बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। दो तीन बहुत आम चीज़ें हैं, उन पर बात करेंगे। काजी फाइज ईसा, चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने ये कहा है कि मुल्क पर जर्नैलों ने तमाम कंट्रोल संभाला हुआ है और इस वक्त अमली तौर पर वो अपने हाथ से चीज़ें चला रहे हैं। काजी फाइज ईसा किस कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे थे, क्या बात कर रहे थे, आईन के हवाले से क्या बात कर रहे थे, इसकी बात करेंगे। ये जो फैसला हुकूमत ने किया कि इलेक्शन एक्ट में तरमीम कर ली और उसके बाद नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देने से रोका जाए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हक रोका जाए, इस सिलसिले में अब एक अहम तरीन फैसला अदालत से आया है, इसकी भी बात करेंगे। और इसके साथ साथ शहबाज शरीफ साहब की एक वीडियो वायरल हो रही है जिसमें शहबाज शरीफ साहब हैं, राना मशहूद साहब हैं। माजरा क्या है, मैंने अंदर से घर के भेदी से कुछ मालूमात हासिल की हैं, वो भी मैं आपके सामने रखूंगा। और इसके अलावा मियां नवाज शरीफ साहब ने अचानक अपना दीदार सोशल मीडिया पर करवाया है। मियां नवाज शरीफ साहब के दीदार की भी इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले जो वीडियो वायरल है, शहबाज शरीफ साहब और राना मशहूद साहब वो बैठकर देख रहे हैं टीवी पर, और अरशद नदीम का गोल्ड मेडल जीतने का लम्हा, उसकी अटैम्प्ट, ये तमाम चीज़ें उनकी जानिब से देखी जा रही हैं। जब शहबाज शरीफ साहब ये देखते हैं, राना मशहूद साहब उनको बताते हैं गोल्ड पाकिस्तान ले लेगा। ये जब नज़र आने लगता है 92.97 अरशद शरीफ ने थ्रो कर दिया है, तो शहबाज शरीफ साहब खड़े होते हैं, दोनों हाथ फिजा में बुलंद करते हैं, और उसके बाद जो है वो राना मशहूद साहब कहते हैं सर आपका विजन है, सर आपका विजन है, आपने इसे मौका दिया है। तो ये वो फरमाते हैं और उसके बाद शहबाज शरीफ साहब को मुबारकबाद दी जाती है, सर बहुत मुबारक हो, आपको मुबारक हो। तो मैं ये वीडियो देख रहा था, इंडिया से भी बहुत बड़ी तादाद में सोशल मीडिया सार्फिन कह रहे हैं कि पाकिस्तान तो ड्रामेबाजी में हमसे भी आगे चला गया। मैंने एक घर के भेदी से मालूम किया, ये वीडियो रियल टाइम वीडियो नहीं है, यानी जब अरशद नदीम ये रिकॉर्ड बना रहे थे तो ये रियल टाइम वीडियो नहीं है। घर के भेदी के मुताबिक ये वीडियो बाद में रिकॉर्ड की गई है। चले आपको स्लोमो में दिखाते हैं। आप देखिए कि ये जो पिलर है, इस पिलर के पीछे भी एक बंदा छुपा हुआ है, और ये बंदा जरा सा झांकता है, जरा सा नजर आ रहा है, इसका हाथ नजर आ रहा है, जरा सी बॉडी नजर आ रही है, और एक आध बार जब आप स्लोमो में देखिए तो ये छुपा हुआ भी है। तो ये पूरा वहां पर प्लान किया गया था, तुम इधर हो जाओ, तुम इधर हो जाओ। उसने बताया कि ये सब ऐसे रिकॉर्ड किया गया है कि सर आपकी वाह वाह हो जाएगी, जरा आप देख रहे थे सर, इतना बड़ा मोमेंट सर आप देख रहे थे, क्या बात है, तो सर आपको मुबारक हो, आपका विजन है। वो एक दफ्तर में हुआ था कि बॉस जो है वो तमाम लोगों को पूछता है जमा करके कि अब मैं एक एक्सपेरिमेंट करूंगा, तुम बताना ये क्यों हुआ। और सेल्स की टीम होती है, उनको मोटिवेशन के लिए कुछ बातें बता रहा होता है बॉस। तो बाल्टी में पानी भरता है, और पानी भरने के बाद जो है वो एक पत्थर पकड़ता है और पकड़ के पानी में छोड़ता है। तो लोगों से पूछता है बताओ क्यों डूबा। तो लोग मास वगैरह, फिजिक्स, ये तमाम बातें बताने लगते हैं कि सर इसलिए डूब गया, भारी था और जितना स्पेस कवर करता है पानी, ये बातें बता रहे थे लोग। तो उसमें एक बंदे से बॉस ने पूछा, जो बॉस का बड़ा करीबी था, बॉस ने पूछा ये क्यों डूबा। उसने कहा सर जिसे आपने छोड़ दिया वो डूब गया। तो सर आपका विजन है, आपका विजन है, बस आपकी वजह से अरशद नदीम जीता है। तो जो लोग नहीं जीते वो क्या शहबाज शरीफ के विजन में नहीं थे। मैंने आपसे पहले भी कहा था, ये लोग कह रहे जी 92 में जीते थे इमरान खान और नवाज शरीफ वजीर आजम था, अब शहबाज शरीफ वजीर आजम है, अरशद नदीम जीता है। तो बात यह है कि जो क्रिकेट टीम ने किया था, मैंने आपसे पूछा ना, ये किसकी नहूसत थी अगर ये इनकी खुशबख्ती है। और 92 में जब आप आए थे तो वो जो इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद, तमाम ISI, आप तब जीते थे इलेक्शन, जिस तरह से जीते थे। अब आप आए फॉर्म 47 वाली हुकूमत, एस्टैब्लिशमेंट वगैरह सब कुछ, तो अब भी आप वैसे ही हैं। तो क्रेडिट लेते हो अच्छे नहीं लगते मियाँ साहब, ऊपर से ये वीडियो भी जाली है, तो ये घर का भेदी बता रहा है। बाकी आप मौक़िफ़ देना चाहिए राना मशहूद साहब, तो हम वो मौक़िफ़ भी शामिल कर लेंगे। इसके अलावा काजी फाइज ईसा साहब, जो बल्कि नहीं, पहले मियाँ नवाज शरीफ साहब, मियाँ नवाज शरीफ साहब पहले। तो मियाँ नवाज शरीफ साहब ने हमें एक अदद ट्वीट करके क्या बताया है। मियाँ नवाज शरीफ साहब ने मुबारकबाद दी अरशद नदीम को, और अचानक आए तो सबसे पहले तो बंदा ये पूछे कि पाकिस्तान में तो एक्स, ट्विटर बैंड है, तो मियाँ नवाज शरीफ साहब ने VPN लगा लिया है। एक जैसे ही मियाँ साहब ने मुबारकबाद दी, अरशद नदीम ने पेरिस ओलंपिक्स 2024 में गोल्ड मेडल जीतकर कौम का सर फख्र से बुलंद कर दिया, शाबाश अरशद नदीम। तो लोगों ने कहा
اسی خوشی میں آپ ہمارا لوٹا ہوا پیسہ واپس کر کے اور پنکھے سے لٹک جاؤ. یہ بری بات ہے, گندی بات ہے. پھر ایک صاحب نے کہا وی پی این لگا کے ایکس چلانے کا مزہ کوئی میاں نواز شریف سے پوچھے. پھر ایک بندے نے کہا کہ اور آپ نے ملک کا پیسہ چوری کر کے ایون فیلڈ بنا کر ڈیل کر کے عوام کا سر جھکا دیا. پھر ایک کمنٹ میں آیا کہ امید کرتے ہیں منصور حلاج اگلی ٹویٹ اسماعیل ہنیہ کی شہادت کے بارے میں کریں گے اور اسرائیل کی فسطائیت کی شدید الفاظ میں مذمت بھی کریں گے. ساڑھے ببر شعر ہن جاگے نے نواز شریف صاحب دیاں ہن او گلنا تے پھڑتیاں نہیں رہیاں. تو میاں صاحب اب اس وقت دن کے حصے میں آ کے ٹویٹ کر رہے ہیں. لوگوں نے میاں صاحب سے یہ سوالات بھی کیے. اب آ جائیے قاضی فائز عیسیٰ صاحب. تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں انہوں نے یہ جو بتایا نا کہ جرنیلوں نے اس ملک کو اس وقت سنبھالا ہوا ہے, یعنی سنبھالا یہ کہ ان کے ہاتھ میں ہے. کیا بات کی قاضی فائز صاحب نے, میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. یہ جو مارگلہ کا نیشنل پارک ہے اسلام آباد میں پہاڑوں کے دامن میں, اس کے حوالے سے کیس تھا. تو یہاں کمرشل سرگرمیوں کے مقدمے میں محکمہ وائلڈ لائف کو وزارت داخلہ کے ماتحت کرنے پر قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے سوالات اٹھائے. قاضی صاحب نے کہا کہ جرنیلوں اور بیوروکریٹس نے ملک کا نظام سنبھال لیا ہے. جمعے کو سپریم کورٹ نے کابینہ سیکرٹری کامران علی افضل, اٹارنی جنرل اور نجی ریسٹورنٹ منال کے مالک لقمان علی افضل کو بھی طلب کیا. قاضی فائز عیسیٰ نے معاملہ وزیر اعظم کے نوٹس میں لانے کی ہدایت کی. چیف جسٹس نے کہا کہ عدالت نے مارگلہ نیشنل پارک قومی اثاثے کے تحفظ کا حکم دیا. عدالتی حکم پر چیئرمین وائلڈ لائف بورڈ کو عہدے سے ہٹا دیا گیا. عدالتی حکم کے بعد محکمہ وائلڈ لائف کو وزارت داخلہ کے ماتحت کر دیا گیا. وزارت داخلہ کا کام تو امن و عامہ کے معاملات کو دیکھنا ہے. عدالت کے قومی اثاثے کے تحفظ کی حکم کی سنگین خلاف ورزی کی گئی. حکومتی اقدامات سے عدالتی فیصلے کو ختم کرنے کی کوشش کی گئی. نجی ہوٹل کے مالک کابینہ سیکرٹری کے پاس کے کیا لگتے ہیں؟ کیا کابینہ سیکرٹری نجی ہوٹل کے بھائی نہیں؟ یہ باتیں ہوئیں. اب میں آپ کے سامنے ایک اور چیز رکھوں. قاضی فائز صاحب جو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ عدالت کا جو حکم تھا, حکم عدولی کی گئی, حکومت نے کی, یہ کیسے کیا جا سکتا ہے؟ قاضی صاحب یہ ہے نیشنل پارک مارگلہ کی پہاڑیوں کے دامن میں واقع, وہاں آپ نوٹس لے رہے ہیں, اچھی بات ہے. ہمارے ملک کی جو صورتحال ہے انوائرمنٹ کے حوالے سے وہ بھی بہتر ہونی چاہیے, جنگلی حیات کا تحفظ بھی ہونا چاہیے. لیکن یہ جو شہری حیات ہیں ان کا تحفظ کیا؟ یہ جو پورا ملک ہے, اس ملک میں جو کنٹرول سنبھال لیا گیا اس کا کیا؟ یہ جو فارم 47 کی حکومت ہے, اس فارم 47 کی حکومت کا کیا؟ آپ کے سامنے الیکشن میں دھاندلی کا کیس بھی لگنا ہے, اس کو بھی دیکھیے. آپ یہاں کہہ رہے ہیں کہ عدالت کے حکم کی توہین کی گئی, وہاں حکومت نے بیٹھ کر قانون سازی کے نام پر آپ کو اگر اکثریت نہیں ملی اس بینچ میں, تو پھر جو کچھ کیا جا رہا ہے وہ بھی عدالتی حکم کی توہین ہے. انہوں نے قانون پاس کر لیا الیکشن ایکٹ میں ترمیم کر کے کہ اب ہم سیٹیں نہیں دیں گے. تو یہ عوام کی توہین ہے, پورے ملک کے عوام کی توہین ہے, یہ سپریم کورٹ کے اور بڑے بینچ کی توہین ہے, یہ سپریم کورٹ کی توہین ہے. تو یہاں تو قاضی صاحب آپ کوئی حکم دے کر کوئی فیصلہ صادر فرمائیں ہمیں نظر نہیں آ رہا. لیکن یہ جو منال کا معاملہ ہے, نیشنل پارک کا معاملہ ہے, یہاں آپ حکم صادر فرماتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو ایک نظر ذرا باقی پاکستان پر بھی, پورے پاکستان پر بھی, الیکشن میں جو ڈاکہ ڈالا گیا ہے حزداکی پر بھی, تو یہ بھی آپ ہی کے دیکھنے کا کام ہے. یہ بھی آپ ہی کو دیکھنا چاہیے. جو سپریم کورٹ کے حکم کی توہین کی گئی ہے پارلیمان کی جانب سے, وہ بھی آپ کو ہی دیکھنا چاہیے. لیکن ایسا لگتا ہے کہ آپ اس جانب نہیں دیکھ رہے. مسلم لیگ نون ہے جنہیں آپ کی عدالت سے مسلسل ایسا ریلیف ملا ہے کہ جس کی مثال نہیں ملتی اس حکومت کو ملا ہے, اور پھر سامنے پاکستان تحریک انصاف ہے. تو وہاں پر بھی آپ کو کچھ از خود نوٹس لینا چاہیے تھا جب حکومت یہ سب کچھ کر رہی تھی. لیکن شاید کیونکہ آپ کا فیصلہ اکثریتی ججز سے مختلف تھا, تو اس لیے وہ چیف جسٹس کے فیصلے کی توہین نہیں ہے تو عدالت کے فیصلے کی بھی توہین نہیں ہے. کیا ایسا لگتا ہے آپ کو؟ لیکن ایسا ہے نہیں. اس سلسلے میں منصور علی شاہ صاحب نے, جو اگلے چیف جسٹس بننے جا رہے ہیں قاضی فائز عیسیٰ کے بعد, حکومتی کوششیں کامیاب نہیں ہوں گی انشاءاللہ جس طرح سے وہ روکنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو منصور علی شاہ صاحب نے کیا کہا ہے یہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. منصور علی شاہ صاحب نے اپنے ایک فیصلے میں کہا ہے کہ افراد یا اداروں کے پاس عدالت کے فیصلے پر عمل کے سوا کوئی دوسرا راستہ نہیں. عوام کا اعتماد برقرار رکھنے کے لیے عدالتی احکامات پر عمل ضروری ہے. افراد یا اداروں کے ذریعے فیصلوں کو نظر انداز کیا گیا تو اس سے عدلیہ اور حکومت پر عوام کے اعتماد کو ٹھیس پہنچتی ہے. اس تناظر میں توہین عدالت کا قانون اہم ہے. یہ جو حکومت کر رہی ہے, عدالت کے پاس توہین عدالت کا ہتھیار ہے. اس قانون, اس طاقت کے بغیر عدلیہ اپنے فیصلوں کو نافذ کرنے سے قاصر ہوگی. توہین عدالت کا قانون یقینی بناتا ہے کہ عدلیہ کا احترام کیا جائے.
जस्टिस मंसूर अली शाह साहब पाकिस्तान के अगले चीफ जस्टिस। तो जिस तरह से इस हुकूमत ने अदालत के हुक्म की तौहीन की है, काजी फाइज ईसा साहब हमें उस पर खामोश नजर आए, लेकिन मंसूर अली शाह साहब हुकूमत को ये पैगाम दे रहे हैं कि जो आपने किया है ये चैलेंज भी हो गया है, और अब चूंकि अभी तक वो इजलास नहीं हुआ जिसके जरिए बेंच इस पर कैसे बने, इस केस को कैसे टेकअप किया जाए, हमारे सामने आ जाएगा। लेकिन काजी फाइज ईसा साहब मुस्लिम लीग नून का तफसीली फैसले के बगैर हक याद रख रहे थे, मगर यहाँ एक जमात जिसको अदालत ने फैसला दे दिया है कि ये आपका हक है, उस हक पे डाका डालने की कोशिश हो रही है। तो वो अभी तक हमें नजर नहीं आया कि काजी साहब उस पर भी बात करते या जो हुकूमत ने डाका डाला है उस डाके पर भी बात करते। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम। मेरी वीडियो जारी है मगर मैं दरमियान में इसलिए आन टपका हूं कि आपको बताना है, आप देख सकते हैं हमारा दूसरा चैनल डॉक्यूमेंटेड भी। डॉक्यूमेंटेड में हम पाकिस्तान की तारीख के अहम तरीन वाक़यात, बाज़ औक़ात आलमी तारीख के अहम तरीन वाक़यात डॉक्यूमेंट करेंगे। ऐसी कहानियाँ जो ज़रा छुपी हुई हैं, अनकही हैं, मुकम्मल तफसीलात के साथ आपके सामने नहीं हैं। ऐसी कहानियाँ जिन्हें सुनकर आप दांतों तले उंगलियां दबा लें कि क्या ऐसा भी हो सकता है। उन वाक़यात को हम कर रहे हैं डॉक्यूमेंटेड।